जो बलूचिस्तान के जो रियली में हालात हैं वो इंतहाई ख़राब हैं। मतलब एक बात मैं आपके दर्शकों को बताऊं कि वहाँ पे पाकिस्तानी लॉ इन्फोर्समेंट का कोई नाम और निशान नहीं है। जब चाहें बलोच फ्रीडम फाइटर रात को या शाम को किसी भी जगह आके नाकाबंदी करते हैं, लोगों की तलाशी लेते हैं। अगर उनको कोई लॉ इन्फोर्समेंट का बंदा नज़र आए या कोई गवर्नमेंट का ऐसा कोई उनके पास इंटेल भी है, क्योंकि उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज भी हैं जैसे आपको पता है, तो उसी हिसाब से इंटेलिजेंस बिहाफ पे ही काम करते हैं। और वही बात वहाँ पे बच्चे के जहन में नफ़रत है पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लिए। और यही बात ये कोई आज की बात नहीं, ये सदियों से है। मगर अकबर बुगटी साहब के शहादत के बाद ये अब बहुत चेंज हो चुका है। मैं आज आपको एक ओपनली बताता हूँ कि अगर वहाँ पे रेफरेंडम हुआ तो 99% लोग पाकिस्तान से बेजारी का तुरु ऐलान करेंगे। वैसे तो फ्रीडम फाइटर ऐलान कर चुके हैं, आप देख रहे हैं कि वो कौन सा दिन नहीं है कि वहाँ पे पाकिस्तानी सेनाओं को मारा नहीं जाता, वो कौन सा दिन नहीं है कि वहाँ पे कोई अटैक नहीं होता, चाहे वो पाकिस्तानी सेनाओं की कैंप हो, चाहे वो रोड पर हो, चाहे कहीं और हो। इवन कि उनको एक एक चीज़ का पता है कि कब कहाँ कौन सा सैनिक, जर्नल, मेजर जनरल, ब्रिगेडियर या कोई और रैंक का कहाँ जाता है, कहाँ आता है। यही चीज़ है कि उनके समझ में नहीं आ रहा है कि इस चीज़ को कैसे रोका जा सके। और यही वजह है, यही कारण है कि वहाँ पे आए दिन जब चाहे हुकूमत कभी इंटरनेट बंद कर देता है, कभी मोबाइल फ़ोन जाम कर देता है, कभी वहाँ पे मीडिया का तो आपको हाल ही का पता है, मीडिया का क्या हाल है, कुछ भी अंदर से खबर नहीं आती। जो कुछ भी हमें खबर आती हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू आते हैं। और यही वजह है कि हालात इतने गंभीर हो चुके हैं, उनके आज से निकल चुके हैं कि उन्होंने अब जो सोशल मीडिया पर भी लोगों ने जो पोस्ट करते थे, अब उनको भी पकड़ना शुरू कर दिया है, उनको भी अगवा करना शुरू कर दिया है, ताकि लोगों के पास वो इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचे जो पहुंचनी चाहिए। ये एक ओपन सीक्रेट है, अब कोई इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तानी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हो या पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज हो, इवन के ये जो सिलेक्टेड जो जर्नल का लाया हुआ है, आसिम मुनीर का जो बनाया हुआ एक सेटअप है जिसको शहबाज शरीफ जिसका नाम है, वो भी उसके अंडर में सहमे हुए हैं। और यही वजह है कि 100 दिन हो चुके हैं, आज 100 दिन हो चुके हैं हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ इस्लामाबाद में बैठी हैं। वो सिर्फ इसलिए बैठी हैं कि वो जानना चाहते हैं कि जो लोग आपने हमारे मिसिंग किए हैं, हमारे भाई हैं, हमारी पिताजी हैं, हमारे अंकल हैं, वो हमारे हस्बैंड हैं, वो जिंदा हैं या नहीं। आप सिर्फ हमें ये बता दो ताकि हम मुतमिन हो जाएं। हमें ये पता है कि आपके पास है, क्योंकि ये एक आप देखें कि अगर किसी का एक मतलब कोई पालतू जानवर भी गुम हो जाए तो उसको कितनी सी कुफत होती है। यहाँ तो इंसानों की बात है, वो भी हज़ारों की तादाद में इंसानों की बात है। अभी ये कोई पहली बात नहीं है, इन्होंने हमारी जो महिलाएं थी, जो हमारे जो मारंग साहिबा थी, जब वो इस्लामाबाद लेके गई थी, मार्च लेके गया था, उन पर उन्होंने गंदा गटर का पानी फेंका, उन्होंने उनको घसीटा, मारा पीटा कि तुम वापस बलूचिस्तान जाओ। एक तरफ वो ये कहते हैं कि यहाँ बलूचिस्तान के लोग हमारे हैं, हम बलोचों की इज्जत करते हैं। आप बलोचों की माओं बहनों के साथ क्या करते हो? हमारे बलोचों में एक वो है, गैरत का नाम है कि हमारी औरतें हमारी रिस्पेक्ट हम ज़्यादा करते हैं बनस्पत दूसरे लोगों की। जब आप उनको मारोगे, उनकी तस्लील करोगे, इनके कपड़े फाड़ोगे, तो ये जो गुस्सा है, ये जो नफरत है, इसको और हवा यही लोग दे चुके हैं। ये जो दिहाइयों से जो आ रहा है वो यही, क्योंकि इन्होंने बंगालियों के साथ क्या किया आपको इस चीज़ का पता है। ये ऐसा ही करते हैं, ये करते हैं कि इनकी औरतों को मारो, इनके बच्चों को उठाओ, इनको अगवा करो, इनको मारो, इनको हुकूमत कानून में रखो, मीडिया को ब्लॉक कर दो। ऐसा नहीं चलेगा। दुनिया के मौजूद मुल्कों में ना कभी ऐसा हुआ है ना ऐसा हुआ है। अब ये चाइना को लेके आए, चाइना इनसे बेजार है, क्योंकि ये चाइना को मुसलसल कह चुके हैं कि यहाँ पे हालात सही हैं, कुछ नहीं हो रहा है। अभी आप देखिएगा कि वो कहाँ पे खड़े हैं। और यही वजह है कि माएँ बहनें, मैं आज आपको एक बात आपके दर्शकों को ये बताऊं, पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतनी खवातीन नहीं निकली हैं जो बलूचिस्तान की खवातीन निकले। आपने मार्च देखा होगा, हजारों लाखों की तादाद में वो रोज निकलते हैं। और अभी भी
ابھی بھی وہ اپنے پیاروں کے لیے چلا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، مگر کوئی ان کا پرسان آل نہیں ہے۔ یہ آپ کو ایک چیز سمجھنی پڑے گی، پاکستان جو بنا ہے، جب یہ جو پیدا کیا گیا ہندوستان مطلب ہندوستان سے الگ کر کے نفرت کے نام پہ بنایا گیا نا، کہ مسلمان ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ ابھی بھی تو مسلمان رہ رہے ہیں نا ہندوستان میں۔ تو یہ جو محمد علی نامی ایک شخص نے، جس کو یہ قائد اعظم کہتے ہیں، وہ الگ بات ہے، اس کی بہن کو انہوں نے انڈیا کا ایجنٹ ہی قرار دیا۔ یہ جو نفرت کی بنیاد ہے، اس کے بعد ایک ایجمنی سی پیدا ہوئی ہے، اس کو پنجابی ایجمنی کہتے ہیں۔ یہ پنجاب کی بالادستی ہے کہ وہ کسی کو انسان نہیں مانتے۔ انہوں نے بنگالیوں کو بھی انسان نہیں مانا، اب یہ بلوچوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ انہوں نے پاکستان آکوپائڈ کشمیر میں آپ دیکھیں، ان کا بھی یہی حال ہے۔ وہاں کا آپ کے پاس جی او سی کون پنجاب سے آتا ہے، ان کا چیف سیکرٹری پنجاب سے آتا ہے، اور یہ حال بلوچستان میں، بلوچستان میں کور کمانڈر پنجاب کا ہے، چیف سیکرٹری پنجاب کا ہے۔ انہوں نے اپنے پتلے ہر جگہ بٹائے ہوئے ہیں۔ تو یہی دس از دا ریئلٹی کہ آج ایک بچہ چاہے وہ سندھی ہو، چاہے پشتون ہو، چاہے بلوچ ہو، ان کی ذہن میں ایک چیز ہے کہ پنجاب پاکستان ہے اور پاکستان ہی پنجاب ہے۔ اور یہ بات صرف اس سائڈ پہ نہیں ہے، یہ پنجاب کی اسٹیبلشمنٹ بھی یہ سوچتی ہے کہ محب وطن ابل وطن صرف اور صرف ایک پنجابی ہو سکتا ہے، نہ بلوچ ہو سکتا ہے، نہ سندھی ہو سکتا ہے، نہ پشتون ہو سکتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے۔ اب میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، ان کی آپ مفکروں کو دیکھیں، ان کی آپ جرنلسٹوں کو دیکھیں، ان کی جب بھی پنجابی ایجمنی جب بھی جہاں پہ اٹک جاتی ہے، یہ سب سے پہلے پنجابی بنتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کل کہ ہندوستان نے جب اٹیک کیا تھا پاکستان پہ، دنیا نے دیکھا راکٹ میزائلوں کی بارش ہو رہی تھی، مگر انہوں نے بیٹھ کے مطالعہ پاکستان پاک اسٹڈی 1 بنایا ہوا ہے اپنی پوری میڈیا کو۔ کبھی جنگ جیتتے ہیں آپس میں بیٹھ کر کے، کبھی پاکستان کو دنیا کا سب سے سپر پاور بنا دیتے ہیں۔ حقیقت کیا ہے؟ جب ہندوستان نے ان پہ میزائلوں کا حملہ کیا، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، کتنے ممالک ہیں اسلامک؟ 57 یا 52 تو ہوں گے، ان میں سے صرف ایک ملک محض سوائے آذربائیجان نے اس کی مذمت کی، آفیشلی مذمت کی، وہ بھی آرمینیا، آپ کو پتہ ہے آپ کا کنٹری، وہ ایک الگ چیز کہانی ہے۔ مگر نہ ترکی نے مذمت کی، جس کو یہ بولتے ہیں، نہ سعودی نے کی، کسی ملک نے نہیں کی۔ ترکی نے یہ کہا ہم پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں، انہوں نے مذمت نہیں کی۔ یہ مطلب ایک چیز آپ دنیا کو دکھاتے ہو، یہ ہم اسلام کے سپر پاور ہیں، ہم اسلام کے جو ہے نا چیمپئن ہیں، اسلام کے ہم پیروکار ہیں، اور آپ کا یہ دس از دا ریئلٹی کہ ان کی ذہنوں میں یہ ہے کہ پاکستان ہی پنجاب ہے اور پنجابی ہی پاکستانی ہے۔ میں نہیں سمجھتا وہ ہمارے وجود کو ختم کر سکیں گے۔ ہم ان سے پہلے کے ہیں، یہ ہمارے ساتھ قتل عام اس طریقے کا بھی جو کر رہے ہیں، جو کر چکے ہیں، جینوسائیڈ کر رہے ہیں، ابھی بھی ہم ہیں۔ ہم ایک قوم ہیں، ہم ایک نیشن ہیں، ہمارے لوگ ہیں، ہماری ایک کلچر ہے، ہمارا ایک زبان ہے، ہماری ایک پہچان ہے۔ یہ اس طرح یہ اپنے مظالم دیکھ کے یہ ہمیں ختم نہیں کر سکتے۔ دنیا کی جو بھی آپ ہسٹری دیکھ لیں، کہیں پر بھی مظالم ہے دنیا میں۔ آپ کے ہٹلر نے کیا تھا، ابھی بھی جیوز تو ہے نا دنیا میں، موسولینی نے کیا تھا، ابھی بھی لوگ تو ہیں نا اس دنیا میں۔ تو یہ نہیں ہے کہ ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ ہم جینوسائیڈ کو کنٹینیو رکھیں گے۔ مگر میں نہیں سمجھتا کہ آج کے دن جو سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہمیں ایک ایک چیز کا پتہ ہوتا ہے، ایک ایک چیز سیکنڈوں میں آ جاتی ہے، وہ الگ بات ہے کہ ہمارے اوپر بہت سے وہاں پہ تگوبندن ہیں، وہ بہت سے پریشر ہے، مگر لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ بلوچستان میں حقیقت میں وہ کیا رہا ہے اور بلوچ کیا چاہتے ہیں۔ میں آج آپ سے پھر ببانگ دول کہتا ہوں کہ بلوچوں کا بچہ پاکستانی پنجابی اسٹیبلشمنٹ سے نفرت کرتا ہے، کر رہا ہے اور کرے گا۔ اور میں نہیں سمجھتا کہ بندوق کی زور پہ آپ پنجاب سے آئیں اور میرے بچوں کو، جن کو ان کی زبان ہی پنجابی نہیں آتی، مطلب وہ بولتے ہیں تسی کدھر جا رہے ہو پتر تیرا نام کیا، دس از ناٹ مائی لینگویج۔ مجھے ان کی زبان آتی ہے، ان کو ہماری زبان نہیں آتی، اور یہاں پہ آ کے بندوق کی زور پہ، اور ابھی چائنا کو بلا لیا ہے، کہ دوسرے ملکوں کو بلا لیا، میں بولتا ہوں یہ دنیا کو بھی بلا لیں، یہ ہمیں ختم نہیں کر سکتے۔ یہ ہماری پرداداؤں داداؤں کی زمین ہے، یہ ہماری ملکیت ہے، اور بلوچ وہاں پہ اتنے ہیں کہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے۔